कई बार इंसान जहाँ सुकून ढूंढता है वहाँ वो मिलता नहीं, और जहाँ मिलता है वहाँ वो ढूंढता नहीं। ये किस्सा है एक पुराने बादशाह का, एक ऐसे बादशाह का जिसके पास सब कुछ था, ताज, तख्त, सोना, हीरे मोती, लेकिन दिल के अंदर सुकून का साया तक नहीं था। उसका नाम था बादशाह जलालुद्दीन बहराम, एक बड़ी सल्तनत का मालिक जहाँ हर सुबह नगाड़े बजते थे और हर शाम महलों में रोशनियों का समुंदर होता था। लेकिन बादशाह के दिल में अंधेरा था। रात को जब सब सो जाते, वो अपना ताज उतारकर शीशे में खुद को देखता और खुद से कहता, ये चेहरा तो खुश नजर आता है, लेकिन दिल क्यों उदास है। हर दिन नए मेहमान, नए तोहफे, नए फैसले, फिर भी दिल में बेचैनी बढ़ती जाती। चेहरे पर मुस्कान थी, पर अंदर सवाल, मैं कौन हूँ? क्या यही जिंदगी का असली मकसद है? एक रात जब चांद आधा आसमान में छुपा हुआ था, बादशाह ने अपने वजीर से कहा, वजीर, मेरे पास सब कुछ है, दौलत, इज्जत, ताकत, लेकिन सुकून नहीं। बताओ, सुकून कहाँ मिलता है? वजीर ने झुककर कहा, जहांपना, सुकून तो अल्लाह की याद में है, पर उस तक का रास्ता सिर्फ इल्म वालों को मालूम होता है। बादशाह ने कहा, तो किसी इल्म वाले को मेरे पास लाओ। 2 दिन बाद एक बूढ़े फकीर को महल में बुलाया गया। सफेद दाढ़ी, सादा कपड़े, लेकिन आंखों में ऐसी रोशनी जैसे चांदनी का समुंदर हो। लोग उन्हें जानते थे सूफी इब्राहिम के नाम से। बादशाह ने फकीर को देखा और कहा, मैं इस दुनिया का बादशाह हूँ, पर मेरे दिल में सुकून नहीं। क्या तुम मुझे सुकून सिखा सकते हो? सूफी मुस्कुराए और बोले, जहांपना, सुकून खरीदा नहीं जाता, उसे महसूस करने के लिए दिल साफ होना जरूरी है। बादशाह ने हैरान होकर पूछा, दिल साफ? मेरा दिल तो किसी का खून नहीं चाहता। मैं इंसाफ करता हूँ, अल्लाह की इबादत भी। सूफी ने धीरे से कहा, लेकिन जहांपना, क्या आपने कभी खुद से मुलाकात की है? बादशाह चुप हो गया। उस रात वो सो नहीं सका। सूफी के अल्फाज उसके ज़हन में गूंजते रहे, खुद से मुलाकात। सुबह होने से पहले उसने फैसला कर लिया, मैं सफर पर निकलूंगा सूफी इब्राहिम के साथ। वजीर और सिपाही सब हैरान रह गए और कहा, जहांपना, आपका निकलना खतरनाक हो सकता है। बादशाह मुस्कुराया, जो दिल का सुकून ढूंढता है उसे डर सिर्फ गुमनामी का होता है, मौत का नहीं। और फिर एक आम मुसाफिर के लिबास में सूफी इब्राहिम के साथ बादशाह ने अपना ताज और तख्त छोड़कर सफर शुरू किया। रास्ते में हवा ठंडी थी, रेतीली जमीन पर उनके कदमों के निशान लंबे सफर की गवाही दे रहे थे। सूफी के हाथ में एक पुरानी लाठी थी और बादशाह के हाथ में एक मशाल। एक शाम जब दोनों एक छोटी बस्ती के पास पहुंचे तो लोगों ने उन्हें देखा और कहा, ये तो फकीर लगते हैं, शायद कुछ मांगने आए हैं। बादशाह ने मन में सोचा, मैं जो कल तक सबका मालिक था, आज लोग मुझे एक मुसाफिर समझ रहे हैं। पर उसके दिल में एक अजीब सा सुकून था, जैसे इज्जत के बोझ से आजादी मिल गई हो। सूफी ने उसे देखा और मुस्कुराए, जहांपना, जब तक इंसान अपनी पहचान से बाहर नहीं निकलता, वो हकीकत से जुड़ नहीं सकता। बादशाह ने पूछा, मतलब? सूफी बोले, जब तक तुम खुद को बादशाह समझते हो, तुम अल्लाह के बंदे नहीं बन सकते। सुकून तब आएगा जब तुम खुद को मालिक नहीं, सिर्फ एक मुसाफिर समझोगे। ये बात बादशाह के दिल को छू गई। रात को उसने पहली बार आसमान की ओर देखा, तारों को गिनने लगा और हर तारे के साथ एक दुआ मांगी, या अल्लाह, मुझे मेरी पहचान दिखा दे। सुबह जब दोनों ने सफर आगे बढ़ाया तो एक वीरान सी बस्ती आई, जहां हवा में खामोशी थी और मिट्टी से एक अजीब सी खुशबू आ रही थी। सूफी बोले, ये वही जगह है जहां पहले एक शहर था, शहर ए नूर, जहां लोग इल्म और रूहानियत में डूबे रहते थे। बादशाह ने हैरानी से पूछा, अब ये खंडहर क्यों है? सूफी ने आंखें बंद करके कहा, जब लोगों ने इल्म को माल बना लिया और रूहानियत को दिखावा बना दिया, तो अल्लाह ने उनका नूर छीन लिया। बादशाह के दिल में बिजली सी गिर गई। उसे लगा जैसे सूफी उससे नहीं, उसके अंदर के खाली शहर से बात कर रहे हों। सूरज ढल रहा था, आसमान पर सुनहरी लकीरें खिंच रही थीं। बादशाह जलालुद्दीन और सूफी इब्राहिम उस पुराने खंडहर में बैठ गए जहां कभी शहर नूर बसता था। हवा में सन्नाटा था, बस पेड़ों की टहनियां हवा से टकरा रही थी। सूफी ने कहा, जहांपना, इंसान का दिल भी ऐसा ही होता है। जब तक उसमें रूहानियत का शहर बसा होता है, हर चीज में नूर होता है।
پر جب دل میں خود غرضی، گھمنڈ اور حسرتیں آ جاتی ہیں تو دل بھی کھنڈہر بن جاتا ہے۔ بادشاہ نے گہری سانس لی۔ تو پھر اس دل کے شہر کو دوبارہ بسانے کا طریقہ کیا ہے صوفی؟ صوفی نے مسکرا کر کہا، علم سے نہیں، عشق سے۔ اللہ کا عشق، اس کی مخلوق سے محبت اور اپنے اہنکار کو مٹا دینے کا جذبہ۔ بادشاہ نے سر جھکا لیا، اس کی آنکھوں میں نمی تھی۔ میں نے تاج کی خاطر بہت کچھ کیا صوفی، پر شاید سب سے بڑا نقصان اپنے دل کو پہنچایا۔ صوفی بولے، تاج ہمیشہ سر پر نہیں رہتا بادشاہ، کبھی کبھی اسے دل سے بھی اتارنا پڑتا ہے۔ رات کا سناٹا گہرا گیا، دونوں وہیں کھنڈہر میں ٹھہرے۔ آسمان پر تارے پھیل چکے تھے۔ بادشاہ زمین پر بیٹھا آسمان دیکھتا رہا اور پہلی بار اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ وہ بدبدایا، یا اللہ، اگر تو مجھ سے رضامند ہے تو مجھے اب خود سے ملوا دے۔ اس رات اسے ایک سپنا آیا۔ وہ خود کو ایک آئینے کے سامنے دیکھتا ہے، مگر آئینے میں اس کا چہرہ نہیں، ایک چھوٹا بچہ دکھتا ہے، معصوم، بنا تاج کے، بنا ڈر کے۔ وہ بچہ مسکراتا ہے اور کہتا ہے، سکون وہیں ملے گا جہاں تو خود کو چھوڑ دے گا۔ بادشاہ کی نیند کھلی، اس کا سینہ ہلکا تھا، جیسے سالوں پرانا بوجھ اتر گیا ہو۔ صبح صوفی نے کہا، چلو اب لوٹنے کا وقت ہے۔ بادشاہ بولا، پر میں تو یہاں سکون ڈھونڈنے آیا تھا۔ صوفی مسکرائے، وہ تو پا چکا ہے بادشاہ، اب اسے لوگوں میں بانٹنا ہے۔ جب بادشاہ اپنی سلطنت لوٹا تو پورا شہر حیران تھا۔ اس کا چہرہ وہی تھا، پر آنکھوں میں نور تھا۔ اب وہ پہلے جیسا نہیں تھا۔ وہ تاج پہنتا تو تھا، لیکن دل میں نمرتا تھی۔ وہ حکم دیتا تو تھا، لیکن لہجے میں کرونا تھی۔ ایک دن دربار میں ایک بوڑھی عورت آئی، کہنے لگی، جہاں پناہ میرے بیٹے کو قتل کے الزام میں جیل میں ڈال دیا گیا ہے، وہ بے گناہ ہے۔ پہلے والا بادشاہ ہوتا تو اسے پھٹکار دیتا، پر جلال الدین نے اس کی آنکھوں میں دیکھا اور کہا، اگر تیرے بیٹے نے سچ میں کچھ نہیں کیا تو اللہ اسے آزاد کرے گا۔ اس نے خود معاملے کی جانچ کروائی اور واقعی وہ جوان بے گناہ نکلا۔ بادشاہ نے اس عورت سے کہا، دعا کرنا میں اب غلطی نہ کروں۔ بوڑھی عورت کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے، جہاں پناہ، آپ نے انصاف کیا ہے، اب اللہ بھی آپ کو سکون دے گا۔ وقت گزرتا گیا، اب صوفی ابراہیم بوڑھے ہو چلے تھے۔ ایک شام بادشاہ خود ان کی خانقاہ پہنچا۔ صوفی کی آنکھیں بند تھیں۔ بادشاہ نے دھیرے سے کہا، صوفی، میں نے آپ کی بات مان لی، اب میں تاج کو ایک بوجھ نہیں، امانت سمجھتا ہوں۔ صوفی نے مسکرا کر کہا، اب تو بادشاہ نہیں، اللہ کا بندہ بن گیا ہے۔ پھر صوفی نے اس کی طرف دیکھا اور بولے، یاد رکھنا جلال الدین، اصلی سکون تاج میں نہیں بلکہ اس پل میں ہوتا ہے جب تو دوسروں کو سکون دیتا ہے۔ اتنا کہہ کر انہوں نے اپنی آنکھیں بند کر لیں۔ کچھ دیر بعد ان کی سانسیں تھم گئیں۔ بادشاہ نے ان کے قدموں کو چوما، آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے، آپ نے مجھے تاج سے نہیں، مجھے خود سے آزاد کیا صوفی۔ اس دن کے بعد بادشاہ نے اپنی زندگی بدل دی۔ اس نے محل میں ایک حصہ غریبوں کے لیے کھول دیا، جہاں روز کھانا بانٹا جاتا۔ اس نے ہر سال شہر نور کے کھنڈہر میں جا کر دعا مانگی، وہ جگہ جو اب اس کے دل کا آئینہ بن چکی تھی۔ کہتے ہیں جب اس کی موت کا وقت آیا تو اس نے اپنے بیٹے سے کہا، تاج رکھنا بیٹا، مگر دل میں نہیں، کیونکہ دل اگر تاج کو تھام لے تو انسان خود کو کھو دیتا ہے۔ اس کے بعد جب لوگوں نے اس کی قبر دیکھی تو وہاں بس ایک سادہ پتھر لکھا تھا، یہاں وہ سویا ہے جس نے تاج تو پایا، مگر سکون تب ملا جب اس نے خود کو کھو دیا۔ اور تب لوگوں نے سمجھا، سچا بادشاہ وہی ہوتا ہے جو اپنے دل کے شہر کو روشن کر دے۔ کہانی کا پیغام، سکون ہمیشہ اندر سے آتا ہے۔ جو خود کو پہچان لیتا ہے وہ پوری دنیا سے بے نیاز ہو جاتا ہے۔